अभी हमने थोड़ी देर पहले 7 फरवरी सन 2026 को सीटेट के पेपर 2 की पहली लैंग्वेज के सवालात को हल किया। मैंने आपसे वादा किया था कि थोड़ी देर बाद हम दूसरी लैंग्वेज के सवालात भी हल करेंगे। तो चलिए दूसरी लैंग्वेज के सवालात क्वेश्चन नंबर 121 से 150 तक हल करते हैं। यहाँ पे एक पैसेज दिया गया है, बहुत आसान सा है। पैसेज को पढ़ लेते हैं, फिर इससे मुताल्लिक सवालात पे आएंगे। यूँ तो कश्मीर का चप्पा चप्पा जन्नते अर्ज़ी मालूम होता है, लेकिन मुझे पहलगाम से ज़्यादा पसंद है। इसकी सैर से जी कभी नहीं बढ़ता। पहलगाम से ऊपर ऊंची पहाड़ियों पर जाते हुए शानदार और खूबसूरत मनाजिर मिलते हैं। पहाड़ों के अलावा मैदानी इलाकों की सैर भी मैंने खूब की। बम्बई गई मगर चंद दिनों से ज़्यादा वहाँ जी नहीं लगा। वहाँ का शोर व गुल मेरी बर्दाश्त से बाहर था। औरंगाबाद की तारीख़ी इमारतों की सैर की। अजंता के आसपास का कुदरती मंजर बहुत दिलकश था। अब आते हैं इससे मुताल्लिक सवालात पे। क्वेश्चन नंबर 121 है कि मुसन्निफ़ा को कश्मीर का चप्पा चप्पा क्या मालूम होता है? जन्नते अर्ज़ी। मुसन्निफ़ा को कश्मीर में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? तो पहलगाम पसंद है। बम्बई में मुसन्निफ़ा का दिल क्यों नहीं लगा? तो मुंबई के शोर गुल की वजह से। ऑप्शन 3 सही है। मुसन्निफ़ा ने कहाँ की तारीख़ी इमारतों की सैर की? तो औरंगाबाद की तारीख़ी इमारतों की सैर की। मुसन्निफ़ा को पहलगाम से ऊपर जाते हुए कैसे मनाजिर नज़र आए? तो शानदार और ख़ूबसूरत मनाजिर नज़र आए। मुसन्निफ़ा को औरंगाबाद में कौन सा मंज़र दिलकश लगा? तो अजंता के आसपास का कुदरती मंज़र दिलकश लगा। सैर की जमा क्या होगी? तो सैरें हो जाएगी। ठीक है, सैर की जमा होगी और खूबसूरत का मुतज़ाद बदसूरत होगा। दूसरा पैसेज है कि कल्पना की पैदाइश हरियाणा के ज़िला करनाल में एक मुतवस्सित ख़ानदान में हुई। कल्पना के वालिद बनारसी लाल चावला एक छोटे व्यापारी थे और माँ एक घरेलू खातून। कल्पना ने करनाल के टैगोर बाल निकेतन पब्लिक स्कूल से इब्तदाई तालीम हासिल की। पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन किया। उसके बाद आला तालीम के लिए वह अमेरिका चली गई। वहाँ उन्होंने PhD की डिग्री हासिल की। 1983 में अपने हवाई ट्रेनर जीन पियरे हैरिसन से शादी करके उन्होंने अमेरिका की शहरियत अख्तियार की। तो इससे मुताल्लिक सवालात में पहला सवाल है कि कल्पना की पैदाइश किस ख़ानदान में हुई? तो मुतवस्सित ख़ानदान में हुई थी। कल्पना के वालिद जो थे वो क्या थे? एक छोटे व्यापारी थे। करनाल के पब्लिक स्कूल से कल्पना ने कौन सी तालीम हासिल की? इब्तदाई तालीम हासिल की। कल्पना आला तालीम हासिल करने के लिए कहाँ गई? अमेरिका गई और वहाँ पे उनकी शादी हो गई उनके ट्रेनर से, और तो फिर उनको वहाँ की शहरियत मिल गई। तो कल्पना ने शादी के बाद कहाँ की शहरियत अख्तियार की? तो अमेरिका की। हासिल की जमा क्या है? तो हुसूल है हासिल की जमा। आला का मुतज़ाद अदना होगा। आते हैं पेडागोजी के सवालात पे। पहला सवाल है कि आमोज़गार बगैर किसी मदद के जो कर सकता है और बालिगों या ज़्यादा सलाहियतमंद हमसरों के ताउन के साथ जो कर सकता है, इनके दरमियान फासला होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? ये बच्चा इतना काम खुद से करता है, इतना काम किसी की मदद से करता है, तो इसके बीच में भी एक फासला होता है। इसी को हम कुर्ब नशोनुमा का इलाका यानी कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहते हैं, यानी कि ऑप्शन 2 दुरुस्त होगा। मकामी मखसूस दिमागी चोट यानी लोकलाइज्ड सेरिब्रल डैमेज की वजह से लिसानी तफ़ाउल के बिगाड़ को, जिसकी बिना पर ज़बान की हैयतों को समझने या बनाने में दुश्वारी आती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम अफेजिया कहते हैं। ऑप्शन ए दुरुस्त होगा। वह अमल जिसके ज़रिए ज़बान एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होती है, उसे हम क्या कहते हैं? तो कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं, यानी सकाफ़ती मुंतकली कहते हैं। ऑप्शन ए दुरुस्त होगा। क्वेश्चन नंबर 139। 12 से 18 महीनों के दरमियान बच्चे वाहिद इकाई वाले मुख्तलिफ काबिल शनाख्त आवाज़ों की अदायगी करना शुरू कर देते हैं।
یہ زمانہ جس میں ہر شے کے لیے واحد الفاظ ادا کیے جاتے ہیں کیا کہلاتا ہے؟ تو اس کو ہم ہولو فریسٹک اسٹیج کہتے ہیں، ہولو فریسٹک اسٹیج یہ ہے۔ آپشن 3 صحیح ہے۔ 2 بیانات دیے گئے ہیں، دونوں کو پڑھیے۔ پڑھنے کی سمجھ اور صلاحیت لکھنے کی صلاحیت پر اثر انداز ہوتی ہے، یعنی کہ پڑھنا اور لکھنا ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتا ہے، مربوط ہوتا ہے۔ صحیح بات ہے، آپشن بالکل درست ہے، پہلا والا بیان بالکل صحیح ہے۔ پڑھنا اور لکھنا 2 الگ الگ عمل ہیں، سننا، بولنا، پڑھنا اور لکھنا، یہ جو چاروں لینگویج اسکل ہیں وہ سب ایک دوسرے سے متمسک ہوتی ہیں، جڑی ہوتی ہیں، تو یہ الگ الگ عمل نہیں ہیں، تو اس لیے آپشن بھی غلط ہو گیا۔ تو اس لیے اے درست ہے اور بی غلط ہے، یعنی کہ آپشن 2 صحیح ہوگا۔ تمام زبانیں مخصوص مشترکہ صلاحیت کی حامل ہیں، تو انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ لینگویج یونیورسل کہتے ہیں، لسانی آفاقیہ کہا جاتا ہے۔ آپشن 2 صحیح ہے۔ کلاس میں زبانی تنوع قبول کرنے سے کیا ہوگا؟ جو کلاس روم میں الگ الگ زبان بولنے والے بچے ہیں ان کی لینگویجز کو اگر آپ ایکسیپٹ کرتے ہیں تو کیا ہوگا؟ لسانی استعداد کی حصول میں، لینگویج اسکل کو حاصل کرنے میں رکاوٹ ہوگی؟ جی نہیں۔ بچوں کا اعتماد ختم ہوگا؟ جی نہیں۔ لسانی آموزش پر کوئی اثر نہیں پڑے گا؟ اثر بالکل پڑے گا، اس سے ایز اے ریسورس یہ کام کرے گا، بچوں کے اعتماد میں اس سے اضافہ ہوگا، جس سے ان کا تخیل یعنی امیجینیشن پاور اور تخلیقیت یعنی کہ کریٹیوٹی بڑھے گی، یعنی کہ آپشن 4 درست ہے۔ اگلا سوال، ابھرتی ہوئی خواندگی کے حصے کے طور پر مندرجہ ذیل میں سے کون سی پرنٹ آگہی یعنی پرنٹ اویرنیس کی خصوصیت نہیں ہے؟ تو مکمل جملوں کو پڑھنا یہ پرنٹ آگہی کی خصوصیت نہیں ہے، آپشن ڈی درست ہوگا۔ یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو یہاں پہ 3 بیان ہیں، نیچے اساسی مرحلے میں پڑھنے کی مہارت کے آموزشی محصل دیے گئے ہیں، آپ کو کیا کرنا ہے؟ پیش رفت کی ہمیں ترتیب بنانی ہے۔ تو سب سے پہلے ہوگا واقف الفاظ پر مشتمل جملے پڑھنا، یعنی بی سب سے پہلے ہوگا۔ اس کے بعد چھوٹے اقتباس کے مناسب زیر و بم اور وقفوں کے ساتھ پڑھنا۔ اس کے بعد چھوٹے چھوٹے پیراگراف درستگی اور روانی سے آواز کے مناسب زیر و بم وقفوں کے آواز کے ساتھ پڑھنا۔ تو اس طرح سے آپ دیکھیں گے تو بی سی اے آپ کا یہ والا آپشن درست ہوگا۔ درج ذیل میں سے کون سا توسیعی سماعت یعنی کہ آپ کی جو ایکسٹینسو لسننگ ہے اس کا حصہ نہیں ہے؟ تو خلاصے کے لیے سننا ہے، مرکزی خیال کے لیے سننا اور نتیجے اخذ کرنے کے لیے سننا، یہ سب ہے، لیکن مخصوص حقائق اور معلومات کے لیے سننا یہ ایکسٹینسو سننے کا حصہ نہیں ہے۔ قراءت کی مہارت کے جائزے کے لیے درج ذیل میں سے کون سا کام استعمال نہیں کیا جا سکتا؟ تو استاد کے ذریعے کہانی سنانے کا سیشن یہ قراءت کے جائزے کے لیے مناسب نہیں ہے۔ کہانی سنائیں گے تو اس سے آپ کی سماعت اچھی ہوگی، لسننگ اسکل اچھی ہوگی، ریڈنگ اسکل نہیں، تو آپشن ڈی ہمارا نگیٹو پوائنٹ ہے جو کہ ہمارا جواب ہوگا۔ کوشچن نمبر 147، درج ذیل میں سے کون سا رواں املا یعنی رننگ ڈکٹیشن کی تعریف ہے؟ تو آپشن 3 جو ہے بچے جوڑیوں میں کام کرتے ہیں، رنر متن پر نظر دوڑاتا ہے اور اسے اپنے جوڑی دار کو املا کراتا ہے، جوڑی دار متن کو لکھتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ رنر ڈکٹیشن کی مثال ہے۔ کوشچن نمبر 148، انیٹ کیپیسٹی یعنی بچوں میں زبان سیکھنے کی پیدائشی صلاحیت ہوتی ہے، یہ کس کا نظریہ ہے؟ تو یہ چومسکی کا نظریہ ہے، نیٹیوسٹ نظریہ ہے، خلقیت کا نظریہ ہے، آپشن اے درست ہوگا۔ بچہ زبان سیکھنے کی جبلی صلاحیت یعنی انیٹ کیپیسٹی کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، یہ نظریہ چومسکی نے دیا تھا، اور چومسکی جو ہے وہ خلقیت کے نظریہ کا حامل ہے، تو آپشن اے درست ہوگا۔ پروسیس رائٹنگ اپروچ میں لکھنے کے عمل کا وہ عنصر جس کے دوران لکھنے والا اپنے کام کو رسمی طور پر وسیع تر قارئین کے ساتھ ساجھا کرتا ہے، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اسے پبلشنگ یعنی کہ اشاعت کہتے ہیں۔ کوشچن نمبر 150، متن میں مشکل الفاظ سے نمٹنے کے لیے زبان کی ایک ٹیچر الفاظ کو مادری زبان میں ڈھالتی ہے، مدر ٹنگ میں، اور پھر طلبہ سے انہیں یاد کرنے کے لیے کہتی ہے،
तो ये ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड है, यानी कि ग्रामर के तर्जुमे का तरीका है। ऑप्शन ए दुरुस्त होगा। तो पेपर 2 की लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 हमने हल करा दिया। बाकी शाम वाले शिफ्ट का पेपर आप भेजिएगा, वो भी हल करा देंगे। आगे के इम्तिहान के लिए सबको बेस्ट ऑफ लक।